अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर का आपसे मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। आज पहला रोज़ा था, पहली अफ्तार थी और लेकिन पाकिस्तान में अफसोसनाक बात यह है कि आप सेब खरीद नहीं सकते, आप फल खरीद नहीं सकते, आप सब्जियां खरीद नहीं सकते, आप गोश्त खरीद नहीं सकते, क्योंकि जो प्राइसेस हैं वो 2 से 3 गुना बढ़ गई हैं, उनमें इजाफा हो गया है। मसाजिद में आप देखते हैं तो तरावी पढ़ाने के लिए कल की 2-3 वीडियो कराची से सर्कुलेट कर रही हैं कि मौलवी मस्जिद में आपस में लड़ पड़े, एक दूसरे के गले मौलवियों ने फाड़ दिए हैं। तो हमारे जो स्टेडियम्स हैं जहां पर आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी करवा रहे हैं, उनमें से पानी चूगना शुरू हो गया है, पानी गिरना शुरू हो गया। 12-14 अरब रुपए हमने फूक दिए, एक झटके में 12-14 अरब रुपए हमने फूक दिए हैं। बल्कि हुकूमत में देख रहा था तारड़ साहब आकर कह रहे कोई बंदा मोहसिन नकवी पर तनकीद ना करे, मोहसिन नकवी पर कोई बंदा तनकीद ना करे, यानी कोई तनकीद ना करे। ऐसा महसूस होता है इस मुल्क के अंदर चंद एक लोग हैं जो मोतबर हैं, और वो इतने मोतबर हैं कि उनकी तरफ कोई आंख उठाकर तो दूर की बात है, अगर आपने जहन में ख्याल भी किया उनके ऊपर कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म का भी, तो जनाब आपकी धज्जियां उड़ा दी जाएंगी, आपको फिर बख्शा नहीं जाएगा। तो एक कोलैप्स है जो कि नजर आ रहा है। तमाम जो कालादम तंजीमें हैं, मिलिटेंट ग्रुप्स हैं, वो बकायदा से थ्रेट लेटर्स जारी कर रहे हैं, वो धमकियां दे रहे हैं, खुलकर धमकियां दे रहे हैं। फिर जिस तरीके की पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी की लहर नजर आ रही है, बहुत बहुत बड़ी खौफनाक किस्म की सूरत बनी हुई है। लेकिन अब ये एक खबर है, मैं आपके सामने रखता हूं, आप खुद ही अंदाजा लगा लें कि वो कहते हैं ना कि मैं किसके हाथों में तलाश करूं लहू अपना, सारे शहर ने पहन रखे दस्ताने। ये पाकिस्तान के प्रोमिनेंट नौजवान जर्नलिस्ट अहमद फरहाद साहब की अहलिया के हवाले से है। अहमद फरहाद एक लंबे अरसे से टारगेट हो रहा है जी। ये कश्मीरी शायर है, मुजामत शायर है, और जिस दिन इन्हें उठाया गया था उस दिन इनके सिर्फ इन्हें नहीं उठाया गया था, बल्कि उस दिन वहां पर एक और वाकया हुआ था। इनके घर के इर्द गिर्द किसी बंदे को मारकर फेंक दिया गया था, और फिर वो सारा मामला उनकी बेगम के ऊपर डाल दिया गया है। अब ये जो इनकी बेगम है, इन्हें जेल में टॉर्चर किया जा रहा है, और बहुत सारे इदारे ये केस उनके ऊपर डाल दिया गया। फिर उनकी जिंदगी वल्नरेबल हो गई, घर की जिंदगी वल्नरेबल हो गई, उनके मियाँ को उठा लिया गया अहमद फरहाद को। तो वो जाहिर है साइकोलॉजिकली भी उसका इंपैक्ट पड़ा है, वो एक मेंटल खौफनाक किस्म के ट्रॉमा से भी गुजर रही हैं। और अहमद फरहाद खुद, इस बंदे को, नौजवान को नौकरी नहीं करने दी जाती, यानी जहां पर ये नौकरी करता है इदारे को कहा जाता है कि ना, या तो आपके पास 10 मिनट है या इस बंदे के पास 10 मिनट है, आप खुद सोच लें, आप खुद ही फैसला कर लें। तो क्या सूरत हाल बन जाती है वो आप सबको पता है। अब दूसरी तरफ पाकिस्तान के अंदर जो मीडिया है उसमें तमाम तरह आवाजें बंद कर दी गई हैं, आवाजें गले घोंट दिए गए हैं। तकरीबन 30 से 40 ऐसे प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट हैं जिन्हें नौकरी से तो निकाला गया है, लेकिन बड़ी आवाजें पाकिस्तान से बाहर चली गई हैं। या फिर बहुत सारे ऐसे हैं, बल्कि अरशद शरीफ साहब तो वो हैं जिन्हें शहीद कर लिया गया था। मैं नजम सेठी की आज एक स्टेटमेंट देख रहा था। नजम सेठी साहब बड़ी शख्सियत है, वो कहते हैं कि कोई ऐसा चैनल का मालिक नहीं है जो एस्टेब्लिशमेंट की बात को ना कह सके, कोई चैनल का मालिक नहीं जो एस्टेब्लिशमेंट की बात को ना कह सके। यहां तो आजकल के हालात में सवाई इमरान खान की कोई भी ना नहीं कर सकता, यानी अडयाला जेल में वो वाहिद बंदा बंद है जो सिर्फ ना कर सकता है, ना कर रहा है। इसके अलावा पाकिस्तान में, यानी 25 करोड़ आबादी के इस मुल्क में एक बंदा है, उस एक बंदे के अलावा कोई ना कहने की जरूरत भी नहीं कर सकता। यानी अगर आप ये कहें कि 2+2 = हाथी, तो आपको पहले कहना पड़ेगा कि 2+2 = हाथी। तो ये सिर्फ वाहिद बंदा नहीं कहेंगे क्या, नहीं 2+2 हाथी नहीं है, 2+2 4 है। लेकिन पाकिस्तान में 2+2 इसे बकायदा से हाथी कहा जा रहा है। ये अहमद फरहाद साहब की अहलिया के हवाले से आज एक ट्वीट हुआ है, लेकिन गुज़श्ता दिन अहमद फरहाद साहब ने ट्वीट किया था, उन्होंने कहा कि नागुज़ीर वजूहात की बिना पर अब मैं ट्वीट भी नहीं करूंगा और सोशल मीडिया पर नहीं आऊंगा। उनकी बेगम को अंदर रखकर आपने दबाव डाला हुआ है, प्रेशर डाला हुआ है, आपने उस नौजवान को वल्नरेबल कर दिया, आपने उस पोइट को, शायर को वल्नरेबल कर दिया है, उस सोचने वाले नौजवान को वल्नरेबल कर दिया है कि तूने सोशल मीडिया पर जाकर ट्वीट नहीं करना, तूने किसी को इंटरव्यू नहीं देना, तूने कोई मीडिया में बातचीत नहीं करनी। तो अंदाजा लगाएं खौफ का, मेंटल साइकोलॉजिकल इंपैक्ट का, कि क्या इस मुल्क के अंदर, हमारे मुल्क के अंदर हो रहा है। मैंने एक इंटरव्यू किया आज से चंद दिन पहले अहमद फरहाद साहब का, आज भी उनसे बातचीत हुई थी। अहमद फरहाद साहब ने कहा कि यानी चाहते क्या है, यानी क्या करें, हमारी लाश मिले फिर जाकर खुश हो जाएंगे, आपको किसी गली के नुक्कर में अहमद फरहाद गिरा हुआ मिले फिर जाकर आप खुश हो जाएंगे, आपको इमरान रियाज खान गिरा हुआ मिलता फिर खुश हो जाएंगे। यानी कोई समझ नहीं आ रही कि कौन है जो बिल्कुल पागल हुआ पड़ा और चीजों को आगे चला रहा है। अब ये खबर सुन लिया, इस्लामाबाद की, ये रजी ताहिर साहब ने ट्वीट किया है, इस्लामाबाद की सिविल जज शाइस्ता खान कुंडी के मजायका खेज रिमार्क्स। मुजामत शायर अहमद फरहाद की अहलिया ने जब अदालत में अपने ऊपर तशद्दुद की शिकायत की, यानी वो खातून जाकर बता रही है कि मेरे ऊपर जुल्म किया गया है, मेरे ऊपर तशद्दुद किया गया, जिस्मानी तौर पर मुझे मारा कुटा गया है, तो जज साहब क्या कह रही हैं, इसके बजाय कि जज साहब कहती कि मेडिकल जांच पड़ताल का हुक्म देती कि मेडिकल इसका एग्जामिनेशन होनी चाहिए, जज साहब ने भरी अदालत में कहा जरा अदालत को दिखाएं तो सही कि कहां कहां पर आपको तशद्दुद हुआ है। इमेजिन दैट, भरी अदालत में जहां पर मीडिया मौजूद है, वकला मौजूद है, वो, और ये हैं भी खातून जज, ये कह रहे कि नहीं जी आप मुझे दिखाएं कहां पर आप पर तशद्दुद हुआ है। यह रवैया ना सिर्फ गैर संजीदा बल्कि खातून साइल के तौहीन के मुतरादिफ है।
ایسے ججز سے انصاف کی توقع کیسے کی جا سکتی ہے جو عدالتی وقار اور متاثرہ فریق کے جذبات کا خیال نہ رکھیں؟ کیا ایسے ریمارکس پر جج کو معافی نہیں مانگنی چاہیے؟ میرے خیال میں معافی نہیں مانگنی چاہیے. جب انسان مر جائے تو معافی نہیں مانگنی چاہیے. یہ جب ضمیر مر جائیں تو معافی نہیں مانگنی چاہیے. احمد فرحات صاحب، ان کی اہلیہ، پاکستان کی 25 کروڑ عوام، ایسا محسوس ہو رہا ہے کہ صرف 2-3 لوگ ہیں جو معتبر ہیں، باقی کوئی بھی اس ملک میں معتبر نہیں ہے. اس کی عزت نہیں ہے، اس کا احترام نہیں ہے، اس کی تکریم نہیں ہے، اس کے گھر کی خواتین کو کوئی عزت نہیں ہے. صرف ایک آدھی خاتون ہے اور چند ایک اور لوگ ہیں جن کی اس ملک میں عزت ہے. بس باقی سب لوگ بے عزت ہیں، کمی ہیں، ڈنگر ہیں، جانور ہیں، کیڑے مکوڑے ہیں. باقیوں کی کوئی اس ملک کے اندر کوئی عزت نہیں ہے. یعنی ایک طرف یہ حال ہے، دوسری طرف آپ اندازہ لگا لیں، ایک شخص جسے نیسلے کمپنی نے 5 سال پہلے نکالا ہے، وہ باقاعدہ سے لیبر کورٹس میں گیا، وہاں پر جا کر اپنے حق میں فیصلہ لے کر آیا. لیکن نیسلے کمپنی نے بڑا مہنگا وکیل کیا، پیسے دمڑی تنگڑی تھی، اور وہ چلے گئے لاہور ہائی کورٹ کے اندر. یہ معاملہ 5-7 سالوں سے لٹکا رہا. اس نوجوان نے، اس شخص نے فائنلی کیا کیا کہ اپنے اوپر پٹرول لا کر عدالت کے احاطے میں عالیہ نیلم صاحبہ کی جو چیف جسٹس ہیں لاہور ہائی کورٹ کی، ان کے ناک کے نیچے اس نے اپنے اوپر پٹرول چھڑک کر اپنے آپ کو آگ لگا دی. اس کی موت ہو گئی. وہ اس دنیا سے چلا گیا ہے، اور اللہ کی عدالت میں چلا گیا ہے، جہاں پر جا کر وہ یہ کہے گا کہ لاہور ہائی کورٹ، یہ ججز اور عالیہ نیلم صاحبہ، یہ میرے اللہ کی ذات مجھے بتائیں کہ جناب یہ انہوں نے میرے ساتھ سب نے مل کر ظلم کیا ہے، میرے ساتھ زیادتی کی ہے. وہ جب اس کے اوپر تیل، جب اس نے خود کو آگ لگا دی، تب بھی وہ چیختا رہا کہ میرے ساتھ انصاف نہیں ہو رہا، مجھے غلط نوکری سے نکالا گیا ہے، میرے ساتھ ظلم ہوا، میرے ساتھ زیادتی ہوئی. میں عدالت کے سامنے پیش ہوا، رگڑ رگڑ کر، ناک رگڑ رگڑ کر، فائنلی اس بندے نے تیل چھڑک کر اپنی جان دی. تیل چھڑک کر اس نے اپنی جان دی. اب خود یہ اندازہ لگائیں کون سے مردہ معاشروں کے اندر بھی یہ چیز نہیں ہوتی. یہ نائجیریا میں بھی یہ کام، میرے خیال میں کینیا کے اندر یا پھر افریقہ کے کوئی دور دراز کے علاقوں کے اندر بھی یہ سب کچھ نہیں ہوتا جو کچھ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، چونکہ معتبر اور کوئی نہیں ہے، صرف چند ایک لوگ ہیں جو معتبر ہیں. اب ناظرین، یہ خبر میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. یہ ایک نوجوان لڑکی ہیں، اور ان کے ساتھ کیا ہوا ہے بنیادی طور پر ہوا یہ ہے کہ انہوں نے منصور علی خان صاحب کا جو ایک شو تھا جو انہوں نے ایف سی کالج میں کیا تھا، اور بنیادی طور پر بہت سارے وہاں پر سوالات پوچھے گئے تھے، اور ایک نوجوان بچی نے مریم صاحبہ کے اوپر اچھی خاصی تنقید کی تھی. اب وہ نوجوان بچی نے اس کے بعد اپنی باقاعدہ ویڈیو جاری کی ہے، اور ویڈیو جاری کر کے وہ کیا کہتی ہیں، میں ایگزیکٹ چاہ رہا ہوں کہ آپ کو سنواؤں کہ وہ بچی کیا کہہ رہی ہے، وہ فرما کیا رہی ہے، اور اس کے بعد اسے کتنی دھمکیاں ملی ہیں. یہ اس بچی کا نام ہے جی شانزے اسپیکس، ان کا سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے. انہوں نے باقاعدہ سے ویڈیو بنا کر یہ جاری کی، یہ ویڈیو بنا کر جاری کر رہی ہیں. یہ سن لیں. السلام علیکم، میرا نام شانزے فریال ہے. آپ لوگوں نے مجھے دیکھا ہوگا، ریسنٹلی میرا ایک ویڈیو کلپ بہت زیادہ وائرل ہوا. منصور علی خان صاحب کے شو میں میں نے کچھ گفتگو کی جو آپ لوگوں نے بہت زیادہ سراہی. مجھے بالکل ایکسپیکٹڈ نہیں تھا کہ جو بات میں وہاں پہ کر رہی ہوں وہ پوری قوم کی احساسات کی، جذبات کی ترجمانی کر رہی ہے. آپ لوگوں نے مجھے بہت زیادہ پیار دیا، بہت زیادہ سپورٹ دیا. مجھے بالکل بھی ایکسپیکٹڈ نہیں تھا کہ مجھے اتنا زیادہ سپورٹ ملے گا اس بات پر، اور اتنی زیادہ میری یہ بات جو ہے مقبول ہو جائے گی. تو یہ ویڈیو میں نے اسپیشلی اسی لیے بنائی ہے تاکہ میں آپ سب کا شکریہ ادا کر سکوں. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ کہ آپ لوگوں نے مجھے سپورٹ کیا، اتنا پیار دیا، اور آپ لوگوں نے مجھے اتنی دعائیں دیں. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. جہاں اتنا پیار ملا ہے وہیں پہ میں بات کرنا چاہوں گی کہ کچھ مجھے تھریٹس بھی موصول ہوئی ہیں. اس پہ میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں، اندازہ لگا لیں، انہوں نے کہا کہ مریم صاحب جو تشہیر کر رہی ہیں نہیں کرنی چاہیے، لیکن وہ کہہ رہی ہیں مجھے تھریٹس بھی موصول ہوئی ہیں، مجھے باقاعدہ سے دھمکیاں لگائی گئی ہیں. یہ ایک ہائیلی کوالیفائڈ انٹیلیجنٹ نوجوان بچی ہے، دلیر ہے، بہادر ہے، غیرت مند ہے، سوال پوچھ سکتی ہے. اس نے پوچھا ہے، ڈھنکے کی چوٹ پر پوچھا ہے. اس کے بعد ڈھنکے کی چوٹ پر کھڑے ہو کر یہ کہہ رہی ہے کہ جناب مجھے پتا نہیں تھا کہ اتنی پذیرائی ملے گی، اور پھر یہ کہہ رہی ہے کہ جناب مجھے تھریٹس آئی ہیں، مجھے دھمکیاں آئی ہیں. تو یعنی بات کرنے پر صافی فارغ، ٹیلی ویژن کے اوپر سے صحافیوں کو سائڈ لائن کر دیا جاتا ہے، اور پھر نوجوان بچے اگر سوال پوچھیں گے کالجز کے، یونیورسٹیز کے، تو انہیں دھمکایا جائے گا. ناظرین، یہ صورتحال ظاہر خراب ہوتی جا رہی ہے، خوفناک حد تک ڈیمیجنگ ہوتی جا رہی ہے. اس پر آفتاب اقبال صاحب نے ایک تجزیہ پیش کیا ہے. انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے کہ آخری حدیں میں کراس ہو جائیں، خدا را عقل کے ناخن لیں، ہوش کے ناخن لیں، اپنا خوف اور اپنی انا ایک طرف رکھ کر ملک کا سوچیں. اب بات صلح کی طرف نہیں جائے گی، اب معافی تلافی کی طرف جائے گی، کہ بات اب صلح کی نہیں ہے، اب کسی نہ کسی کو معافی مانگنی پڑے گی کہ جو کچھ اس نے پاکستان کے اندر کیا ہے. زید اپڈیٹ کریں گے، خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.